भट्टी साहब से करते हैं पहला सवाल। भट्टी साहब, पूछा जा रहा है आपसे पंजाब में ट्रैफिक कवानीन से मुतल्लिक। ये मरीम नवाज़ ने कहा है कि किसी भी गाड़ी का बार बार चालान होगा तो गाड़ी को नीलाम कर दिया जाएगा। बेहंगम ट्रैफिक रियासती रेट कमज़ोर होने के मुतरादिफ है। पूछा आपसे ये जा रहा है, क्या बार बार चालान पर गाड़ी नीलाम करना ट्रैफिक की बेहतरी के लिए मुनासिब हल है? मेरा ख्याल है मैडम शेख के गाड़ी नीलाम करने के साथ साथ कोई 5-1 साल जो गाड़ी चलाने वाला है उसको भी कैद होनी चाहिए और उसको भी सज़ा मिलनी चाहिए। तक हद हो गई है पूरी। लाहौर में आप कहीं भी चले जाएं, किसी शहर में चले जाएं, किसी जगह चले जाएं, जो ट्रैफिक का हाल है, जिस तरह एक्सीडेंट हो रहे हैं, जिस तरह ट्रैफिक की सूरत हाल है, जिस तरह बग़ैर लाइसेंसों के लोग ड्राइविंग कर रहे हैं, बच्चे ड्राइविंग यानी 18 साल से कम उम्र के ड्राइविंग कर रहे हैं। लाहौर में 3-4 वाक़यात हुए हैं, 18 साल से कम उम्र के बच्चों ने 5-5 बंदे मार दिए और कानून ही कोई नहीं है। तो अब सूरत हाल ये है कि हर तरीका आजमा कर देख लिया है। हम इस्लामाबाद में खैर पुलिस अल्लाह इसको खुश रखे, इस्लामाबाद को उसने कराची बनवा दिया है, तो लेकिन हर तरीका आजमा लिया है और एंड यही है कि जितनी आप सख्ती करेंगे, जितना आप ऑल आउट जाएंगे, उतना रिज़ल्ट आएगा। बिल्कुल नीलाम करें गाड़ियाँ, बिल्कुल इनको पकड़ कर अंदर डालें, 3-3 साल के लिए अंदर डालें और फिर इनकी ज़मानत ना करें। कोई 2-4 एग्जाम्पल्स इस तरह की रखेंगे तो ये सड़क बिल्कुल ठीक हो जाएगी। यानी इशारे तोड़ देते हैं और सीधे सीधे इशारे तोड़े, उधर से भगा के उधर ले गया, रेसें लगी हुई, अजीबो गरीब सूरत हाल है। भट्टी साहब, 3 से 5 साल की कैद ज़्यादा नहीं हो जाएगा? चले सुनने में तो लगता है अच्छा, लेकिन अमली तौर पर हो गया तो ये तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। एक्सेसिव नहीं है? मैडम शेख अगर मैडम शेख कोई 5 यानी एक हद रखे ना। आपको याद है मैडम शेख, एक इस्लामाबाद में एक जमीयत उलमा इस्लाम के मजहबी अमूर के वज़ीर इफ्तारी करके एक होटल से निकले थे और उसको आके एक कैरी डब्बे ने मारा और वो वज़ीर साहब की डेथ हो गई थी। वो 13वीं मरतबा उसने एक्सीडेंट किया था, 13वीं मरतबा। 12 मरतबा वो छूट चुका था। तो मैं कहता हूं कि 5 साल नहीं, 7 साल दें, 10 साल दें, कोई 4-5 को तो मिले ना, अंदर रखे, उम्र कैद की सजा सुना दें। यार बंदे मार देते हैं, कातिल हैं ये सारे। आप कह रही हैं कि इनको सजा कम देनी चाहिए। इन बड़े 13वीं मरतबा उसने ट्रैफिक की वायलेशन की और जाके उस एक वजीर को छोड़े, एक इतनी कीमती जान, इंसानी जान चली गई। और 12 मरतबा पता है वो कैसे छूटा था? 150 रुपया जुर्माना दे के, 200 रुपया जुर्माना दे के, 500 रुपया जुर्माना दे के छूट जाता। दुनिया के किसी मुल्क में ऐसा है मैडम शेख, आखिरी जुमला, दुनिया के किसी मुल्क में ऐसा है कि 12 वायलेशन कोई ट्रैफिक की करे तो वो 13वीं मरतबा भी ड्राइविंग सीट पर हो? ठीक है भट्टी साहब, थैंक यू सो मच। आगे बढ़ते हैं जी, मोहम्मद अली साहब से सवाल करते हैं। मोहम्मद अली साहब, आपसे पूछा जा रहा है, सियासी सवाल है सर आज आपके लिए। पूछा जा रहा है, तहरीक इंसाफ बानी से मुलाकात का मुतालबा कर रही है, जबकि हुकूमत के मुताबिक साबिक मुलाकातों में कुछ ऐसे अहकाम दिए गए जिनसे सिक्योरिटी और नज़्बो ज़ब्त के मसाइल पैदा हुए। क्या इमरान खान की मुलाकातें लॉ एंड ऑर्डर के लिए ख़तरा बन सकती हैं जैसा कि हुकूमत कह रही है? देखिए, मैं समझता हूँ कि जो वफाकी हुकूमत है और जो वजारत दाखिला है और जो पुलिस का निज़ाम है, मैं समझता हूँ उनको इतना मुस्तहकम और संजीदा होना ज़रूरी है। ये कोई पहला वाक़या तो नहीं है, कोई पहला टाइम तो नहीं है कि एक सियासी कैदी जो है वो जेल में गया है। नवाज शरीफ साहब भी जेल जा चुके हैं और बड़े लोग जेल में जाते रहे हैं। तो मैं तो इसके दोनों पहलू जो है आपके सामने रखना चाहता हूँ। मुझे तो नहीं समझ आती कि भाई इससे पहले बड़े बड़े लोग, भुट्टो साहब जेल में थे, ठीक है, नवाज शरीफ साहब जेल में थे, बेनज़ीर साहिबा जेल में थी। तो एक तो ये कि जो अंदाज है उनकी अदालती कार्रवाई पे असरअंदाज होने का, मैं उससे भी इख्तलाफ करता हूँ। उनका जो भी मौक़िफ़ है उनकी पार्टी का या उनके रिश्तेदारों का, वो अदालत के सामने रखना ज़रूरी है, बजाय कि अदालत के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और मतलब एक यानी कि लोगों को जमा करके उसके ऊपर दबाव अदालत के ऊपर डालने की तहरीक कोशिश इंसाफ की की जाए। बात कर रहे हैं आप?
جی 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 ایک میں اس پہلو سے بھی اختلاف کرتا ہوں، اور دوسری طرف سے میں ریاست اور حکومت اور جو پولیس کی ایڈمنسٹریشن ہے اس کے جو اوور ری ایکشن ہے اس سے بھی اختلاف کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ بلکہ میں انڈائریکٹلی تھوڑا سا کمنٹ کرنا چاہ رہا تھا، جس طرح ابھی بھٹی صاحب سے آپ نے پوچھا ٹریفک وائلیشن کا، تو دیکھیں بنیادی طور پہ قانون کا جو مقصد ہوتا ہے نا، وہ صرف کسی کو سزا دینا نہیں ہوتا. بنیادی جو فلسفہ ہے قانون کا، وہ لوگوں کو گڈ بیہیویئر کی طرف راغب کرنا ہے، نہ کہ برے کے اوپر سزا دی جائے. مثال کے طور پہ ابھی ٹریفک کی بات ہو رہی تھی، بھئی ایک بندے نے اگر 5 وائلیشن کی ہیں، 10 وائلیشن کی ہیں، اس کا اثر انکریمنٹلی یا تو اس کی پینلٹی بڑھنی چاہیے، یا انکریمنٹلی اس کے جو انسینٹیوز ہیں کم ہونے چاہیے. چین جیسے ملک میں اگر آپ کے کچھ آپ کا کرمنل ریکارڈ ہے تو آپ کی ٹیکس کی جو مد ہے اس پہ فرق پڑ سکتا ہے، آپ کے اوپر ٹیکس زیادہ لگ سکتا ہے، آپ کو بینیفٹس کم کیے جا سکتے ہیں. مطلب ریاست کا جو سوشل کانٹریکٹ ہے نا علینا، بنیادی طور پہ اس کو مینج اور امپلیمنٹ ریاست کو کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. میں تو یہ دونوں چیزوں سے ذاتی طور پہ اگری نہیں کرتا کہ ایک جانب جو عدالتی معاملات ہیں، قانونی معاملات ہیں، اس پہ سیاست کے ذریعے سے اس پہ جیل انتظامیہ پہ، عدلیہ پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش. دوسری جانب جو سول ایڈمنسٹریشن ہے اس کی جانب سے پسو پیش اور اس طرح کی ٹیکٹکس کہ جناب جو کہتی ہے ملاقاتوں کے حوالے سے، تو میں تو دونوں سے اگری نہیں کرتا. اچھا، اور یہ جو اسپیسیفکلی میرا خیال ہے طلال چودھری صاحب نے 2-4 دن پہلے کہا ہے شاہ زیب کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہ وہ ایسے بیان آ جاتے ہیں کہ نظم و ضبط کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، سیکیورٹی کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. آپ کو ایسا لگتا ہے حکومت کا یہ بیان دینا درست ہے یا یہ سوچ رکھنا درست ہے؟ دیکھیں، اگر وفاقی وزیر مملکت برائے داخلہ کا یہ موقف ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ تو ان کا ڈومین ہے، وہ پولیس انہی کے اندر آتی ہے، اور وہ یعنی کہ اوبیسلی دفاع کر رہے ہیں اس بات کا کہ یہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. تو میں ان سے اس حد تک اگری کرتا ہوں کہ اگر سینکڑوں لوگ جمع ہو جائیں گے، ان سے ملاقات کرنا چاہیں گے، تو اوبیسلی نارمل جو جیل کی ارینجمنٹ ہے، جو سسٹم ہے، اس کے اوپر اثر پڑے گا. میں اس سے متفق ہوں. لیکن جو ان کی ملاقات کے حوالے سے جو بھی شیڈیول ہے، جو جیل خانہ جات کے رولز ہیں، جو پروسیجر ہیں، جو پروٹوکولز ہیں، میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ، نظریاتی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کسی قیدی کے حوالے سے کوئی تفریق نہیں ہونی چاہیے. اگر ایک بندہ جو ہے چوری کا ملزم ہے، یا ایک چھوٹا اور غریب آدمی کسی جرم میں اس کے ساتھ جو طرز عمل رکھا جاتا ہے، میں اصولی اور نظریاتی طور پہ اس بات کا مخالف ہوں کہ کسی سیاسی قیدی کو زیادہ پروٹوکول اور اہمیت دی جائے. اگر سر وہ پہلے والی رائے میں نے کہنا چاہ رہا ہوں علینا، ایک آخری کمنٹ، بنیادی طور پہ اس چیز کو واضح کرنا ضروری ہے کہ عمران خان صاحب کوئی سیاسی قیدی نہیں ہے. ان کو جو سزا ہوئی ہوئی ہے وہ کوئی سیاسی مقدمات میں نہیں ہوئی ہوئی، اور ان کے سیاست میں ہونے یا نہ ہونے کا ان کے اوپر مقدمات یا سزا سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اس لیے میں بنیادی بات، میرا ذاتی موقف یہ ہے کہ کوئی بندہ سیاستدان ہو یا نہ ہو، اس سے اس کی سزا یا اس کے حوالے سے جو جیل خانہ جات کے رولز اور پروٹوکولز ہیں کہ کتنے لوگوں کو ملنا چاہیے، کب ملنا چاہیے، اس کو کھانا کس قسم کا ملنا چاہیے اور کس قسم کا نہیں ملنا چاہیے، ان چیزوں کو میرے خیال میں اثر انداز نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جسٹس فیئر ہونا چاہیے، ایکول ہونا چاہیے. اگر آپ جیل میں بھی اس طرح کی کلاسیفیکیشن کریں گے کہ یہ پروٹوکول کا خیال رکھیں گے، میری کمپلیٹ سمپتھی ہے ان لوگوں کے ساتھ جو کہ سیاسی بیک گراؤنڈ نہ ہونے کی وجہ سے ظلم و ستم کا سامنا کر رہے ہوتے ہیں.